अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। निम्र अहमद का नावल माला हिस्सा चहारम इस्तांबुल की किस्त नंबर 18 है। चलिए आइए शुरू करते हैं। लोग समझते हैं कि तुम्हारा सोलमेट होता है, तुम्हारा बेहतरीन जोड़, और सबको वही चाहिए, लेकिन दरअसल एक सच्चा रूह का साथी होता है, एक आईने के जैसा। वो तुम्हें हर वो शय दिखाता है जो तुम्हें आगे बढ़ने से रोके हुए है। वो तुम्हें खुद तुम्हारी अपनी तवज्जो दिलवाता है ताकि तुम अपनी ज़िंदगी बदल सको। तुम्हारी रूह का साथी वो सबसे अहम शख्स होगा जिससे तुम ज़िंदगी में मिलोगे, क्योंकि वो तुम्हारे गिर्द खड़ी दीवारें तोड़ के तुम्हें जगाएगा, झंझोड़ेगा, तुम्हारी अना को ज़रब लगा के तोड़ेगा, तुम्हें तुम्हारी रुकावटें और बुरी लतें दिखाएगा, फिर तुम्हारे दिल को चीर के खोल देगा ताकि इसमें नई रोशनी दाखिल हो सके। वो तुम्हें इतना बेचैन और बेकाबू कर देगा कि तुम जान चाहोगे कि तुम्हें अपनी ज़िंदगी बदलनी पड़ेगी, लेकिन एक रूह के साथी के साथ हमेशा रहना नहीं। ये बहुत तकलीफ दा होगा। रूह का साथी तुम्हारी ज़िंदगी में आता है सिर्फ तुम्हें तुम्हारी शख्सियत की एक तह दिखाने, और फिर वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल जाता है। एड प्रेलव से माखूज़। यास्मीन पितरावा के लाइब्रेरी नुमा ऑफिस की एक दीवार शीशे की बनी थी। इसके पार बगीचे के पौधे जर्द रोशनियों में धमक रहे थे। आसमान अंधेर अंधेर और साफ था। शहर के इस हिस्से में बारिश नहीं थी। ऑफिस में हल्की बत्तियां जली थी। यास्मीन अपनी मखसूस कुर्सी पर टांग जमाए बैठी अबरू कठेकी से देख रही थी, जो काउच पे बरजमान था। एक बाजू पुश्त पे फैलाए, टांग पर टांग जमाए, वो मतलाशी निगाहों से दाएं बाएं देख रहा था। तुम अपने ऑफिस में कैंडल्स नहीं रखती माहिर बे? हमें इस गुफ्तगू के साथ चंबेली से बनी कैंडल्स जलानी चाहिए थी, जिसमें हल्का सा लिवेंडर का नोट शामिल। डू यू नो द फर्स्ट रूल ऑफ थेरेपी? माहिर फरीद ने बात रोक के अबरू उठाया। डैड वी डू नॉट टॉक अबाउट थेरेपी। वो डिडाई से मुस्कुराया। नॉट फनी। वो हंसी नहीं, चेहरा संजीदा रहा। ये कि अपने थेरापिस्ट से कभी झूठ नहीं बोलते। ऑफिस में सन्नाटा छा गया, जो शीशे की दीवार से ऊंचा था। बंद दीवारों के पार किसी कमरे से टीवी की आवाज़ आ रही थी। न्यूज़ बुलेटिन का म्यूज़िक। यकीनन घड़ी ने नया घंटा बजाया था। मैं खुद से झूठ बोल रहा था। उसने टांग से टांग हटाई और सीधा होकर बैठा। चेहरे पर एकदम थकानदार आई थी। तुम्हें बहुत अच्छे से मालूम था कि तुम क्या कह रहे थे जब तुमने मुझे ये तासुर दिया कि तुम उसे नापसंद करते हो। सेंटर टेबल के वस्त में लकड़ी की गोल ट्रे रखी थी। इसमें एशट्रे, कुकीज़ के जार और सजावटी किताब के साथ एक बैगी रंग के मोटे दानों की लड़ी रखी थी, जिसके दोनों सिरों से धागे लटक रहे थे जैसे किसी देव की तस्बीह हो। अगर तुम मुझसे सच नहीं कहोगे तो मैं कैसे तुम्हारी मदद करूंगी माहिर? उसका लहजा अब नर्म था। माहिर आगे झुका और कुकी जार उठाया। इसका शीशा ठंडा था। उसने ढक्कन खोला तो ताज़ा बेक हुए चॉकलेट चिप की महक नाक से टकराई। तुम अब भी उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो। माहिर ने हाथ अंदर डाल के एक बिस्किट निकाला। सुनहरी खस्ता बिस्किट आधे रास्ते में टूट गया। कुछ मोहब्बतें भुलाई नहीं जा सकती। वो दो उंगलियों में पकड़े टूटे बिस्किट को देखने लगा। पस मंज़र में उसे धुंधली सी यास्मीन दिखाई दे रही थी। क्या पसंद था तुम्हें इसमें? इसका सच्चा होना, सीधी बात करना। वो बैक डोर्स इस्तेमाल नहीं करती थी, गुस्सा नहीं करती थी, मेहरबान थी। इसका रेस्टोरेंट से छीन गया। इसने बस एहतजाज किया और फिर चुपचाप वापस चली गई। इसमें वो सब था जो तुम में नहीं था। उसने दांतों से बिस्किट को कतरा। चंद जरे कॉलर पर गिरे। मुंह में चॉकलेट और मीठे मैदे का जायका घोल गया, जिसमें जला हुआ पन भी था। वो काला पन ओवर बेक थे। शायद यास्मीन ने खुद बनाए थे। यकीनन वो किचन में अच्छी नहीं थी। इसे उसके शोहर और बच्चों पर अफसोस हुआ। तुम एक वर्क एहोलिक थे, गुस्से के तेज इंसान जो खुद को ठंडा और पुरसुकून रखना सीख रहा था, जो सच नहीं बोल सकता था। वो तुम्हारा उलट थी। उसका काम उससे छीन गया तो उसने ज़िंदगी को पास कर दिया। वो अपनी माँ के पास चली आई, मगर तुम बस हर वक्त काम करते थे। इसकी जॉब के साथ साथ अपनी सुर्ख इमारत पे काम। तुम चयोस थे और वो पुरसुकून ठहरी हुई ज़िंदगी की मालिक। शायद उसने सर झटका। बिस्किट मेज़ पर रखा। चंद रात बुरबुरा के मेज़ की लकड़ी पर गिरे। लेकिन फिर वो तल्ख होगी। उसकी ज़िंदगी तल्ख होगी। उसने गलत फैसले की। वो सच बोलती थी, लेकिन उसने मुझसे झूठ बोले।
اور تم نے اسے معاف نہیں کیا جیسے تم نے اپنی ماں کو کبھی معاف نہیں کیا۔ میں کون ہوتا ہوں معاف کرنے یا نہ کرنے والا؟ اس نے تلخی سے سر جھٹکا اور پیچھے ہو کے ٹانگ پر ٹانگ جما لی، ناخنوں سے کوچ کے ہاتھ کو رگڑنے لگا۔ مگر تم اس کی خبر رکھتے رہے۔ وہ بغور اسے دیکھ رہی تھی، مائنس بات میں سر ہلایا۔ وقفے وقفے سے میں اس کا سوشل میڈیا دیکھتا تھا، مجھے معلوم تھا وہ زندگی میں کیا کر رہی ہے۔ گو کہ اس نے سوشل میڈیا پر اپنا بیٹا نہیں دکھایا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ وہ اتنی محنت اسی کے لیے کر رہی ہے۔ تم نے اسے رابطے کی کوشش کی؟ ماہر نے پھر سر کو اوپر نیچے حرکت دی۔ بتایا تھا نا شروع میں چند ایک دفعہ، مگر اس نے جواب نہیں دیا، جیسے میں کوئی برا انسان ہوں۔ پھر میری ذات نفس نے مجھے مزید رابطے کی اجازت نہیں دی۔ اور زارا، اس سے شادی کشمالہ سے انتقام ہے کیا؟ نہیں، مجھے کسی سے انتقام نہیں چاہیے یاسمین۔ زارا اچھی لڑکی ہے، مجھے پسند کرتی ہو، اور میں نے ایک عرصہ مالک کو بہت ستایا ہے۔ اب میں اسے خوش دیکھنا چاہتا ہوں اور خود بھی سیٹل ہونا چاہتا ہوں۔ میں نے بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ لیا ہے۔ اس نے اسی تکان سے شانش کر دی، لیکن اب کشمالہ واپس آ گئی ہے۔ وہ دونوں چند لمحے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، خاموشی عید کی سانسیں لیتے رہی۔ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس نے شکست تسلیم کی۔ دیکھو ماہر، میں تمہیں یہ بتا سکتی ہوں کہ تمہیں کیا نہیں کرنا۔ مثلاً تمہیں اپنی منگیتر کو دھوکہ نہیں دینا۔ میں ایسا آدمی نہیں ہوں۔ ایسا آدمی بنتے انسان کو دیر نہیں لگتی۔ اس کی آواز میں تنبیہ تھی۔ تمہیں یہ یاد رکھنا ہے کہ کشمالہ نے تمہیں ریجیکٹ کیا تھا اور اب بھی تمہارے لیے یہاں نہیں آئی، اور ہو سکتا ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی اور آ چکا ہو۔ اسے اپنے جسم کے سارے اعصاب تنے ہوئے محسوس ہوئے، بدقت تھوک نکلا۔ جیسے اپنا بیٹا سوشل میڈیا پہ نہیں دکھاتی، ویسے ہی ہو سکتا ہے کہ کوئی اس کی زندگی میں اس کی طلاق کو ایک عرصہ گزر چکا اور یہاں اپنے بیٹے کے لیے آئی ہے، تمہارے لیے نہیں۔ اس نے سر کو خم دیا۔ ہو سکتا ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی اور موجود ہو۔ اس کی جبڑے کی رگیں تان گئی، اوور بیک ہوئے بسکٹوں کی جلی ہوئی مہک فضا میں گھلتی جا رہی تھی۔ انسان کسی کے پیچھے دیوانہ ہو کے تب بھاگتا ہے جب وہ دوسرے انسان کی حقیقت بھول کے اپنی خواہش کو اس کی حقیقت سمجھنے لگتا ہے۔ یعنی کشمالہ نے تمہیں ریجیکٹ کیا تھا اور وہ یہاں اپنے بیٹے کے لیے آئی ہے، یہ اس کی حقیقت ہے۔ وہ تمہیں ریجیکٹ کرنے پہ پشیمان ہے اور پھر سے کوئی رشتہ استوار کرنا چاہتی ہے۔ تمہاری خواہش ہو سکتی ہے، لیکن ایک عقل مند انسان دوسرے کی حقیقت ہر پل خود کو یاد دلاتا ہے۔ وہ خواہش کے بہکاوے میں نہیں آتا، تمہیں بھی نہیں آنا۔ وہ پشیمان ہو یا نہ ہو، لیکن وہ کبھی بھی میری محبت میں مبتلا نہیں تھی۔ ویری گڈ۔ تم اس کے ساتھ ایک پروفیشنل تعلق رکھو گے اور کسی بھی موقع پر کچھ بھی ایسا نہیں کرو گے جس سے تمہاری منگیتر کو تم پر شک ہو۔ اگر وہ کسی شک کا شکار ہوتی ہے تو تم اس کو سب کچھ سچ سچ بتاؤ گے۔ تم ہمیشہ کمیونیکیٹ کر کے اس معاملے کو۔ وہ نرمی سے اسے سمجھا رہی تھی، وہ خاموشی سے سنے گے۔ میز پر ادھکھائے بسکٹ اور چند زرے چپ چاپ انہیں دیکھتے رہے، اور دور پس منظر میں نیوز بلیٹن کی بنبناہٹ جاری تھی۔ ایلا نامی لڑکی جا چکی تھی، بنا فرنیچر کے تاریک گھر خاموش رہ گیا تھا۔ چھت سے لٹکتا بلب وسط میں روشنی ڈال رہا تھا، یوں کہ ایک دیوار پر ان دونوں کے سائے لمبے ہو کر پڑ رہے تھے۔ ایک مسا ہو گیا ہے آلیان، فریبا سائے نے دونوں ہاتھ باہم پھنسائے۔ اب کیا ہوا ہے؟ دراز کا سائے کی آواز میں چڑچڑاہٹ پن تھا، پھر وہ سایہ پلٹ اور کچن کی طرف بڑھ گیا۔ اندرانی اس کے پیچھے لپکی۔ کشمالہ پولیس اسٹیشن گئی تھی۔ عالیہ نے کچن کے دروازے کے ساتھ لگی کھونٹی سے ایک سیاہ طویل کوٹ اتارا اور پیچھے گھما کے دونوں بازو اس میں ڈالے۔ اسے جانا ہی تھا۔ کوٹ کے بٹن سامنے سے بند کیے، چوگا اندر چھپ گیا۔ کھونٹی پر لٹکا مفلر اتارا اور دوسرے ہاتھ سے دروازہ کھولا۔ ٹھنڈی ہوا چہرے سے ٹکرائی۔ اس نے مفلر گردن کے گرد لپیٹا، کھڑتری اون تھوڑی کی ملائم جلد سے رگڑی۔ وہ ماہر فرید کے ساتھ تھی۔ باہر نکلتے عالیان کے قدم ٹھہرے، پلٹ کے اندرانی کو دیکھا، ابرو بھیج کے۔ وہ کہاں سے آیا؟ وہ شاید اس کے لیے یہاں آئی ہے، آج کل اسی کے ساتھ نظر آتی ہے۔ عالیان کی پیشانی کے بل گہرے ہو گئے، واپس پلٹا اور تیز ڈگ بھرتا ویران باغیچہ عبور کرنے لگا۔ اختتام پر لکڑی کا ننھا گیٹ تھا جو کھلا تھا۔ کیل اکھڑے ہوئے تھے اور باغیچے کی گھاس جل کے سیاہ ہو چکی تھی۔ کونے میں لگے واحد درخت کے زرد چرمر پتے باڑ کے اندر اور باہر سڑک پر گرے تھے۔ کیا وہ بدر کو تلاش کرنے میں اس کی مدد کر آئے؟ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے عالیان سے چند قدم آگے جا رہا تھا۔ سڑک پر گرے اکھڑے ہوئے پتے جو بارش کے پانی سے سائے کی وجہ سے بچ گئے تھے، اس کے جوتوں تلے آ گئے۔ چرچراہٹ بلند ہوئی۔ یقیناً وہ اور حلال بدر کی وجہ سے اس کی مدد کر رہے ہوں گے۔ عالیان کی رفتار سے ملنے کی ناکام کوشش کرتی انہی پتوں پر قدم رکھ رہی تھی۔ اب کی دفعہ وہ نہیں چرچرائے، وہ مر چکے تھے۔ وہ کہاں سے آ گیا درمیان میں؟
मफलर होंठों तक चेहरे को ढांके हुए था, सो इसकी आवाज़ दबी दबी सी थी। वो दोनों सिम से मुखालिफ समतों में जा रहे थे जहाँ से एला आई थी। अब हम क्या करें? अंदर आने की आवाज़ में अंदेशा था। हम वही करेंगे जो कर रहे थे, वो बड़बड़ाया। रात गहरी थी और सड़क गीली। चंद स्ट्रीट पोल्स रोशन थे। मेन रोड अभी दिखाई नहीं दी थी। फिजा में ट्रैफिक का धुआं और सिगरेटों की महक थी। एक जानिब चंद दुकानें खुली थी जिनके शीशे की दीवारें रोशन थी। आलियान के कदम इसकी जाने बढ़ गए, अलबत्ता वो कदरे सुस्त रो थे। अब क्या करना है? उसने पूछा, लेकिन आलियान ने सफेद हाथ उठाया जिसकी पुश्त और कलाई बालों से पाक थी। अंदर आने की जुबान थम गई। वह खामोशी से एक दुकान तक गया, शीशे के दरवाजे का हैंडल पकड़ के धकेला। वो ठंडा था, अलबत्ता दुकान अंदर से गर्म थी। तेज पेंट और मिट्टी के तेल की बूंद नथनों से टकराए। आलिया ने नागवारी से नाक सिकोड़ी। एक दीवार के साथ शीट्स बिछी थी, एक ऊंची सीढ़ी, पेंट की बालियां, नीला जंप सूट और दस्ताने पहने पेंट करता आदमी। इन दोनों को देख के चेहरा मोड़ा। बेजारी से ब्रश रखा और दस्ताने उतारता हुआ इस तरफ आया। हम एक खत लिखेंगे। आलिया ने आगे बढ़ते हुए कंधे टेढ़े किए ताकि गीली दीवार से स्याह को टकरा ना जाए। किसको? इंद्रानी अपने ख्याल में आगे बढ़े। इसके कोट के कंधे दीवार से मस हुए। सफ़ेद चूना अपना निशान छोड़ गया। करीब आते दुकानदार ने अफसोस नफ़ी में सर हिलाया। ज़ियाद सुल्तान को। वो सॉफ्ट ड्रिंक से भरे चिलर का दरवाज़ा खोले झुका, गर्दन दाएं बाएं बॉडी निगाहें मुख्तलिफ शेल्फों में रखे रंग बिरंगे केन्स पर दौड़ाए। ज़ियाद को? मगर क्यों? वो ताज्जुब से उसे देख रही थी। आलिया ने बाजू लंबा करके एक सुर्ख कैन निकाला और वापस सीधा हुआ। फिर काउंटर पे जाके कैन रखा। हमें इसको जेल से निकालना है। वो जब तक गेम में वापस नहीं आएगा हमें मज़ा नहीं आएगा। मफलर से दबी आवाज़ में कहते आलिया ने जेब में हाथ डाल के बाहर निकाला तो उसमें एक नोट था। दुकानदार ने नोट पकड़ा तो उसने देखा इसके हाथ पेंट में लथड़े थे, दास्तानों के बावजूद भी। शॉपिंग बैग चाहिए। दुकानदार ने बेल पंच करते हुए निगाह उठा के उस दराज का नौजवान को देखा। तुम्हें एनवायरनमेंट का ख्याल नहीं है क्या? दस्तगी से कहते कैन उसके हाथ से लिया। दुकानदार ने शानिश का दराज खोला। सिक्के खनकने की आवाज़ आई। 2 उंगलियों से चंद सिक्के निकाले और अयान की मुट्ठी पर रखे। मगर ख़त की क्या ज़रूरत? हम ख़त में उसे बताएंगे कि इसका बेटा हमारे पास है। वो सिक्के अंगूठियों वाले हाथ से जेब में डालते हुए पलटा, फिर कैन को ढक्कन खींच के खोला। की आवाज़ है, मगर ऐसे तो वक्त कम है मेरे पास। मफलर 2 उंगलियों से नीचे किया, होंठ वाजे और उसने दरवाज़ा खोलते हुए कैन लबों से लगाया। मीठा स्पार्किंग सा एनर्जी ड्रिंक गले में उतरा और जैसे कानों और नाक तक में जा घुसा हुआ। मगर हमें ऐसे नहीं करना था। हर शय का वक्त उलझी हुई इसके पीछे लपकी। वो बाहर जा रहा था। ठंडी हवा ने उनका इस्तकबाल किया और पेट से भरी दुकान और मिट्टी के तेल की बू ज़ायल होने लगी। मैं इम्प्रोवाइज़ कर रहा हूँ इंद्रानी डियर। दुकान के बाहर खड़े खड़े उसने चंद घूंट पड़े। वैष्णवी से उसे देखने लगी। लम पीछती, कुछ कह नहीं सकती थी। उसने पुलिस से क्या कहा? कुछ सोचते उसने कैन नीचे किया। वो दुकान के सामने रुके खड़े थे। शीशे का दरवाज़ा बंद हो चुका था और इसके पार दुकानदार दस्ताने चढ़ाए सीढ़ी की तरफ वापस जा रहा था। वो सब कुछ जो वो इतने अरसे से कहती है कि वो लाश उसके बच्चे की नहीं थी। और कॉटन कैंडी मैन, क्या उसने इसका जिक्र किया? अंदरानी ने गर्दन दाएं बाएं हिलाई। शायद इसे वो वाक़या भूल गया हो। भूलना नहीं चाहिए, इसे याद होना चाहिए। फिर रुका और गौर से अंदरानी को देखा। तुम्हें यकीन है ना कि वो नहीं जानती कि बदर को कॉटन कैंडी किसने दी थी? नहीं, वो नहीं जानती। इसने नहीं देखा। वहाँ किसी और ने भी नोटिस नहीं लिया होगा। उसने कैन ट्रैश कैन में उछाल दिया। क्या क्या भी हो तो इतनी पुरानी बात कैसे याद रहेगी? सीसीटीवी फुटेज वैसे ही मिटाई जा चुकी है। हम ज़ियाद को एक ख़त लिखेंगे। इस अब के वो हल्का सा मुस्कुराया। चेहरे के तने हुए पट्टे नरम पड़े। मगर क्यों आलियान? ताकि हम उसे बता सकें कि इसके बेटे को कॉटन कैंडी किसने दी थी। हैं? इंतरानी ने उसे यूँ देखा जैसे इसका दिमाग चल गया। वो आगे बढ़ गया तो वो चंद लम्हे परेशान सी खड़ी रही, फिर इसके पीछे लपकी। पागल हो गए हो? हम उसे कैसे ये कह सकते हैं? वो दोनों तारीकी में आगे बढ़ते जा रहे थे। आवाज़ें मद्धम पड़ गईं। अंदर ब्रश उठाते दुकानदार ने पलट के शीशे के पार देखा। वो दोनों अब दूर जा रहे थे। उसने वापस अपने पेंट और ब्रशेस को देखा। चना में पहले तक वो बाकी मानता दोनों दीवारें सुबह से पहले तक पेंट करने के लिए पुरजोश था, लेकिन अब दुकान में एक अजीब सी सियासत छा गई थी। इसकी तवानाई और जोश एकदम मांद पड़ गया था। वो किसके लिए कर रहा था ये सब? इसके तो बच्चे भी नहीं थे और इसका कर्जा जो अदा होना था और कामों की एक तवील फेहरिस्त जो जहन को बोझल की हुई थी। क्या फ़ायदा अभी ब्रश करने का? सूखने में कहीं कंटे लगने ही थे। वो कल कर लेगा। कौन सा दुकान की शक्ल बदलने से सेल्स बढ़ जाएगी? इसके तो बच्चे भी नहीं थे। किसके लिए करे ये सब?
اس نے بے دلی سے برش رکھ دیا۔ شمالی امریکہ میں جیل کا دوسرا نام کرشنل فیسلٹی اصلاحی ادارہ تھا، کیونکہ امریکیوں کو گمان تھا کہ صرف اچھی اصطلاحوں کے استعمال سے دنیا بدلی جا سکتی ہے تھی۔ ایسی ایک اصلاحی ادارے کا وہ سرمئی سفید دیواروں والا کمرہ تھا جس میں دو طرف شیشے کے دروازے لگے تھے اور فاصلے فاصلے پر چند سرمئی میزیں بچھی تھیں۔ ہر میز پر آمنے سامنے دو افراد بیٹھے تھے، ایک فرد قیدیوں والا جمپ سوٹ پہنے اور دوسرا آزاد انسانوں کے لباس میں ملبوس۔ فضا میں ہاتھوں کی بنبناہٹ اور لانڈری ڈٹرجنٹ سے لگے موم کی مہک تھی۔ ضیاء سلطان ایک کونے میں رکھی میز پر بیٹھا تھا۔ سامنے برجمان اور دھیڑ عمر وکیل ناک پر اینک پیچھے دھکیلتے ہوئے چند کاغذ الٹ پلٹ کر رہا تھا۔ اگر تم آج بھی اس ڈیل کو قبول کر لو تو 2 ہفتے میں تم باہر ہوگے، اس نے کہتے ہوئے چہرہ اٹھا کے ضیاء کو دیکھا۔ ضیاء کے بال اب چھوٹے کٹے تھے، آنکھ تلے نیل کا نشان زرد ہو چکا تھا، آدھی آستینوں سے نکلتے بازو تن و من تھے، البتہ چہرہ سپاٹ تھا۔ میں 6 ماہ میں ویسے بھی باہر ہوں گا۔ ضیاء نے شانے جھکا کے دائیں جانب دیکھا، ایک میز خالی تھی۔ اس پہ بیٹھا ملاقاتی متلاشی نگاہوں سے شیشے کے دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ اس کا قیدی نہیں آیا تھا۔ تمہارے پاس ایک چانس ہے یہاں سے جلد نکلنے کا۔ مجھے نکلنے کی کوئی تمنا نہیں ہے، میں سکون سے اپنی کتاب لکھ رہا ہوں اور اپنے گناہوں کی سزا بھگت رہا ہوں۔ وہ بے پرواہی سے دائیں بائیں دیکھ رہا تھا۔ پیچھے رکھی میز دھکیل کے ایک تنومند آدمی اٹھا اور بڑبڑاتا ہوا ان کے قریب سے گزرا۔ اس کے جسم سے باسی پسینے کی بدبو لہر کی ضرورت اٹھی اور ان کی میز تک آئی۔ وکیل نے ناک سکوڑی۔ تمہارا سکون میں دیکھ رہا ہوں۔ وکیل نے ابرو سے اس کی نیلک آنکھوں کی جانب اشارہ کیا۔ ضیاء نے پھر سے شانے جھکائے۔ اگر میں کسی کے خلاف مخبر بن کے نکلا تو 2 دن میں وہ لوگ مجھے مار دیں گے۔ میں باہر نکل کر اپنی زندگی بنانا چاہتا ہوں، دوبارہ ان کاموں میں۔ ضیاء ٹھہر گیا۔ وکیل نے کوٹ کا بٹن کھولا اور اس کے اندر ہاتھ ڈالا۔ کوٹ کھلنے سے کسی سستے کولون اور آفٹر شیو کی ملی جلی مہک باہر کی طرف آئی۔ جیل کی ساکن بند ہوا میں وہ مزید ناگوار گزری۔ مجھے صبح یہ ای میل موصول ہوئی ہے۔ 2 پرنٹ شدہ کاغذ اس کے سامنے رکھے۔ پھر نگاہ اٹھا کے قریب کھڑے گارڈ کو دیکھا جس سے پہلے وہ اجازت لے چکا تھا۔ گارڈ نے اس بات میں آنکھوں کو چپکایا۔ ضیاء نے 2 انگلیوں میں کاغذ کا کنارہ چھوا اور اسے ترچھا کیا۔ اب وہ اس پر چھپے الفاظ پڑھ سکتا تھا۔ تمہارا بیٹا میرے پاس ہے، جلد باہر آؤ اور وہ کرو جو میں تم سے چاہتا ہوں، کیونکہ تمہارے بیٹے کے پاس وقت کم ہے۔ دی کاٹن کینڈی مین۔ ضیاء نے اگلا صفحہ پلٹنا چاہا، وہ پچھلے کاغذ سے چپک کر رہ گیا تھا۔ وہ انگشت سے عادت لبوں تک لے گیا، تھوک سے اسے گیلا کیا اور پھر سے صفحہ پلٹا تو وکیل نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں لرزش تھی۔ دوسرے صفحے پہ ایک پرنٹ شدہ تصویر تھی، ایک مدھم سی تصویر۔ بیڈ پر آنکھیں موندے لیٹا بچہ، ساتھ لگی آئی وی لائن اور ڈرپ، اور بچے کے سینے پر رکھا 1 روز پہلے کا اخبار حریت نیوز۔ اس نے چونک کر نگاہیں اٹھائیں۔ وکیل انہی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا ہمیں یہ پولیس کو دینا چاہیے؟ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ تمہارا بیٹا زندہ ہے۔ ضیاء نے کچھ نہیں کہا۔ وہ ایک دم اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا چہرہ بے تاثر نہیں تھا، وہاں عرصے بعد کوئی تاثر دکھائی دیا تھا۔ اگلے لمحے وہ لمبے ڈگ بھرتا شیشے کے دروازے کے سامنے جا کھڑا ہوا اور گھنٹی بجائی۔ گارڈ نے دروازہ کھول دیا۔ پیچھے سے وکیل افسوس سے کچھ کہہ رہا تھا لیکن وہ نہیں سن رہا تھا۔ کاٹن کینڈی مین، کاٹن کینڈی مین۔ ایک لمحے میں وہ جان گیا تھا کہ یہ ای میل کس طرف سے آئی تھی۔ صبح کا سورج ابھی بادلوں کے پیچھے چھپا رنگ برنگی عمارتوں سے بنے بلد کے علاقے کو سرمئی سائے میں کھڑے دیکھ رہا تھا۔ مالا کے اسٹوڈیو اپارٹمنٹ کے لانگ روم جمع کچن کی بتیاں روشن تھیں۔ وہ نائٹ سوٹ میں ملبوس کھڑی الیکٹرک کیٹل میں پانی ڈال رہی تھی۔ بال چھوٹی پونی میں بندھے تھے اور آنکھیں ابھی تک نیند سے بھری تھیں جب موبائل بجا۔ کیٹل کا بٹن آن کر کے وہ لانگ روم کے وائی 3 سیٹر تک آئی۔ کشن ادھر ادھر کیا۔ پہلے ریموٹ برآمد ہوا جو کل بہت تلاش کرنے پر بھی نہیں ملا تھا۔ پھر گدیوں کے درمیان میں پھنسا موبائل نکالا جو تھرتھر رہا تھا۔ اسکرین پر روشنام دیکھ کر گہری سانس لی۔ ہیلو، تمہاری بیربل سے بات ہوئی ہے؟ ماہر کی آواز سے وہ اس کی کیفیت کا اندازہ نہیں کر پائی۔ وہ خفا تھا یا تھکا ہوا؟ نہیں۔ وہ ٹھہر کی۔ کیا وہ رات بھر گھر نہیں آیا؟ گزشتہ شام آفس میں ہونے والا واقعہ اس کی یادداشت میں تازہ تھا۔ کہا تھا نا اس کو صدمے کو پروسیس کرنا نہیں آتا۔ وہ اب اس کا لہجہ پڑھ سکتی تھی، جھنجھلاہٹ، دبا دبا غصہ، فکر مندی کا سایہ۔ کیا اس نے کوئی میسج وغیرہ؟ کچھ کاغذات ہیں جو چنگیز نے تم سے سائن کروانے کے لیے کہا ہے تاکہ درخواست پر کام شروع ہو۔ اس نے سنا ہی نہیں۔ مجھے پولیس اسٹیشن جانا ہوگا؟ نہیں، وہ مجھے بھیج دے گا، میں بلد سے ہوتا ہوا آفس جاؤں گا۔ وہ پوچھنے لگی کہ اگر اسے لمبا چکر پڑتا ہے تو پولیس اسٹیشن جا سکتی تھی، لیکن ماہر نے کال کاٹ دی۔ اس نے ہلکے سے شانے جھکائے، پھر بڑبڑ کی آواز پہ چونکی۔
कैटर में रखे पानी में बुलबुले ऊपर ऊपर के छलांगे लगाए थे। वो भाग के आगे जल्दी से बटन बांध के बुलबुले थम के और धीरे धीरे मरते गए। वो कहाँ रहता था जो बलद से इसे रास्ते में पड़ना था। इंस्टेंट कॉफ़ी पानी में घोलते हुए वो सोच रही थी। माहिर ने मोबाइल कान से हटा के नीचे किया। वो लाउंज के स्याह तवील सोफे पे बैठा था। ऊंचे स्याह सफ़ेद पर्दे खिड़कियों के आगे बराबर थे। इसी पर लोना हलाल का गाइड डॉग कमरे से भागती हुई बाहर आई। उसे देखकर ठहर गई। पहले दुम हलाई, फिर अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसे देखी गई, यहाँ तक कि उसने निगाह उठा के उसे देख न लिया हो। मगर माहिर की निगाह की संजीदगी पर लोना के कंधे ढीले हुए। फिर गर्दन घुमा के बीरबल के कमरे के खुले दरवाजे को देखा। वो नहीं आया। माहिर ने कदी बेजारी से पुकारा, मगर भूरी सुनहरी सी लोना दुम हलाती बीरबल के दरवाजे के दर से अंदर घुस गई। माहिर ने पलट के देखा। अब वो बारी बारी हाशिए को सूंघ रही थी। उसने सर छोड़कर मोबाइल स्क्रीन रोशन की। चंगेज़ का नया मैसेज आया था। चंद कागजात पर साइन करवाने हैं कशमाला के। मुझे भेज तो करवा दूंगा। इसके एड्रेस पर भेजना बेहतर है। कहा ना मुझे भेज दो। क्या वो तुम्हारे एड्रेस पर रह रही है? बाकी गुफ्तगू माला की कॉल से पहले हुई थी। ये आखिरी मैसेज कॉल के दौरान मसूल हुआ था। उसकी उंगलियां टाइप करने लगी। हाँ, वो यहीं है। आप अपसेट हैं? आहट पे वो चौंका। गर्दन फिर से मोड़ी। लोना बिरबल के बेड पर जाके लंबी लेट गई थी और हलाल पीछे खड़ी थी। नाइट सूट में मलबूस उसके लंबे घुंघराले बाल कमर पर घेरे थे। बिना किसी छड़ी से चलती हुई सामने हलाल में देखती आगे बढ़ रही थी। हर कदम को पहचान थी कि वो कहाँ पड़ेगा। सोफे के किनारे वो रुकी। हाथ से टटोला। इसका सफ़ेद गुलाबी चेहरा पढ़ा नहीं जा सकता था। क्योंकि बीरबल भाई घर नहीं आया। वो रुक रुक के सोचती बोल रही थी। वो कुछ वक्त घर नहीं आएगा। वो रुका। उसे मालिक के बारे में इल्म हो गया है। ओह! हलाल के होंठ गोल हुए। इसके तासुरात दूसरे इंसानों की निस्बत मध्यम से होते थे। वो हैरान थी। अफसरदा वो वैसा नहीं कर सका। उसको मत बताना कि तुम जानती थी मज़ीद अपसेट होगा। वो जानता था कि वो जानती थी। वो हलाल से बहुत कम कुछ छुपा सकता था, मगर हलाल सब कुछ छुपा सकती थी। आप अपसेट होने के साथ साथ वो रुकी। आंखें किसी सोच से छोटी हुई। वो इसके कंधों के ऐन पीछे खड़ी थी। धीरे से करीब आई। पीछे से इसके कंधे पर हाथ रखा और सर झुकाए मोबाइल को देख रहा था। परेशान भी हैं, जैसे किसी ने आपको कुछ करते देख लिया हो। वो जैसे समझ नहीं पा रही थी। माही ने सर झटका। कुछ नहीं, ज़्यादा ना सोचा करो। मैं ऑफिस के लिए तैयार होने जा रहा हूँ। वोट खड़ा हुआ इससे पहले कि वो मज़ीद इसको पढ़ने लग जाए। क्या मैं माला से मिल सकती हूँ? वो जब अपने कमरे की तरफ जा रहा था, वहीं ठहर के सीढ़ियों से चंद कदम के फासले पर वो सिर्फ अपने बेटे को ढूंढने आई है। क्या ये बेहतर नहीं है कि हम उसे अपने घर और मामला से दूर रखें? सख्ती से कहा था। इसका नाम बदर है। वो पीछे से पुकार उठी। माहिर आगे बढ़ता गया। आप उसका नाम क्यों नहीं लेते? वो धीमी आवाज़ में पूछ रही थी। माहिर ने अनसुना कर दिया। वो अब कमरे का दरवाज़ा बंद कर चुका था। सुबह की रोशनी में नीम अंधेरा लाउंज वीरान रह गया। लोना अभी तक उदास सी बीरबल के बिस्तर पर लेटी थी। उसकी तो मुसलसल हिल रही थी, दाएं बाएं दाएं बाएं। इनसे कई मील दूर अपने ऑफिस में बैठा चंगेज़ ने रिसीवर उठा के एक बटन दबाया। वो कागज़ माहिर बे के घर भेज दो। रुक के बात सुनी। नहीं, कशमाला हानम वहाँ नहीं रहती, लेकिन माहिर बे हमें नहीं बताना चाहती कि वो कहाँ रहती हैं। रुक की गहरी सांस ली। क्या मतलब? क्यों? क्या तुम्हें समझ नहीं आया? वो अभी तक खुद को इसका मुहाफिज समझता है। अफसोस से सर झटक के रिसीवर रखा और जमाई रखी। वो रात से किसी दूसरे केस की वजह से थाने में था और अब घर जाके आराम करना चाहता था। सूरज बिला आखिर बुलंद पर छाए बादलों के दर्द से झांकने लगा था। रंग बिरंगी इमारतों के दरमियान गलियों में रौनक जा गई थी। नारंगी स्कूटर वाले कैफ़े में रश लगा था। बाहर बिछी नारंगी में इस कुर्सियाँ भी भरी हुई थी। कैफ़े दो गलियों के दहाने पर था, जो दाएं बाएं से वी की सूरत में ऊपर जाती। सामने सड़क थी, जो ढलान की सूरत नीचे जाती। सड़क के इख्तिताम पर समुंदर था। कैफ़े की कुर्सी पर बैठे देखो तो यूँ लगता सड़क नीचे समुंदर में गुम हो रही है, लेकिन इस मेज़ पर बैठी इन दो लड़कियों के पास सर उठा के देखने का वक्त नहीं था। माला सर झुकाए आईपैड पर उंगलियां चला रही थी। खुले बाल कानों के पीछे उड़स के चेहरे पर आने से रोक रहे थे। साथ बैठी सुंबर लैपटॉप मेज़ पर रखे उंगलियां तेज तेज चला रही थी। वो एक मुकामी फ़ोटोग्राफ़र थी, जिसके साथ वो इस्तांबुल में कोलैब करती थी। स्याह बालों की ऊंची पोनी बनाए, स्याह जैकेट पहने वो मोटरसाइकिल चलाती थी। हेलमेट खाली कुर्सी पर रखा था और मेज़ पर दो कॉफ़ी कप जिनके ढक्कन लगे हुए रखे थे और अध खाए क्रॉसेंट। कितना मुश्किल इवेंट था ये। दफ्तन सुंबल ने झुरझुरी ली। माला ने चेहरा उठाया, फिर गर्दन आगे झुकाकर सुंबल की स्क्रीन को देखा। ब्रू इकट्ठे हुए। सुंबल, इवेंट मुश्किल नहीं था।
ग्रैंडिंग ऐसे मत करो, दुल्हन की स्किन टोन या मेकअप का रंग नहीं बदलना चाहिए। देखो यहाँ, उसने उंगली से स्क्रीन को छुआ, इसकी लिपस्टिक का रंग बदल गया है। सुबह ने बेचैनी से पहलू बदला। हर फोटोग्राफर के अपने रंग होते हैं माला, ये मेरे रंग हैं। लेकिन वो मेरी क्लाइंट है और मुझे सख्ती से इस बात की ताकीद कर चुकी है। नरमी से मुस्कुरा के याद रहे। सुंबल ने गहरी सांस लेकर सर हिला दिया, उंगली को सर पर तेज तेज घुमाने लगी। सुनो, ये शॉट कैसा है? इंस्टा पर पोस्ट करने के लिए। माला ने आईपैड उसके सामने किया। वो काफ़ी देर से इवेंट की तस्वीरों में से मुनफरिद और चौंका देने वाली ज़ाविये ढूंढ रही थी जो पोस्ट किए जा सके। बेहतरीन। वो झिझकी। आप शादियाँ क्यों कवर करती है? इनमें कोई आर्टिक्वाई अलविजन नहीं है। इसका अंदाज शिकायती भी था और मायूसाना भी। शादी तो सबसे बड़ा अलविजन है। मुस्कुरा के सर झटका। और मुझे बिल्स भी पे करने होते हैं सुंबल। फिर इस क्लाइंट को अक्टूबर के सुरमई मौसम में शादी करके इस पहाड़ का रंग देना था, क्योंकि दुल्हन को स्प्रिंग वेडिंग चाहिए थी। शानिश खा के वापस स्क्रीन पर उंगली फेरने लगी। हमें अगले इवेंट के लिए ड्रोन से शूट करने का परमिट भी चाहिए। वो आपका वर्क परमिट बनवा देगा। कौन? वो आदमी है आपका पुराना फैमिली फ्रेंड। माला की उंगलियां सुस्त हुई और सुंबल का लेजा कड़वा। वैसे अजीब इंसान है, इस शर्त पर आपकी मदद कर रहा है कि आपका पासपोर्ट रख लेगा। इस बहाने वर्क परमिट मिल जाएगा और हम दूसरे फोटोग्राफर्स की तरह सियाह बनकर इवेंट कवर नहीं करेंगे। आपको इसकी मदद नहीं लेनी चाहिए थी। पता नहीं वो आपके पासपोर्ट के साथ क्या करे। मजबूरी इंसान से सब करवाती है। सर झुकाए, एक हाथ से कप उठाया, ढक्कन की 10 को होंठों से लगाया, फिर कप वापस रखा तो लिपस्टिक का निशान ढक्कन के दहाने पर रुक गया। वो माहिर फ्रीद जो भी है, आपकी मजबूरी से फ़ायदा उठा रहा है। खड़ूस। सुंबल ने जोर देकर दोहराते हुए काफ़ी कप उठाया। 2 साल से स्टडी वीज़े पर हूँ यहाँ। ये इस्तांबुल के लोग ना बहुत ही माता प्रस्त और धोखेबाज हैं। मशीनी खुद गस्ट डॉलर्स के लिए ये अपने माँ बाप को भी बेच सकती है। जब माला ने चौंक कर सर उठाया, वहाँ सुबह गड़बड़ा के पलटी। काफ़ी छलक की चंद कतरे स्क्रीन पर गिरे। वो शख्स इनकी मेज़ के दहाने आ रुका था। दूर सड़क किनारे पार्किंग में एक स्याह चमकती हुई कार खड़ी थी जो चंद मिनट पहले वहां नहीं थी। माला ने आईपैड बुझा के नीचे रखा और ज़बरदस्ती मुस्कुराई। माहिर, ये सुंबल है मेरी कोलेबिटर, और सुंबल ये हैं। उसने बहुत वक्त से खुद को खुड़ूस किया, दिक्कत से खुद को खुड़ूस कहने से रोका। माहिर फ्रीद मेरे फैमिली फ्रेंड जिनका जिक्र हम अभी कर रहे थे। सुबह का काफ़ी हलक से ना निकली गई ना उगली गई। वो घबराहट में जल्दी से उठ खड़ी। हेलो, नर्विसा मुस्कुराई। हेलो सुंबल, बैठो। पसंदीदा चेहरे और सुरमई सूट वाला क्लीन शेव आदमी तीसरी कुर्सी खींच रहा था। वो कुर्सी माला के मुकाबले थे और वो इसी तरह पुरसुकून सी बैठी रही थी। हम इस्तांबुल में साथ काम करते हैं, वक्त कम है हमारे पास। उम्मीद है आपको सुंबल के यहाँ होने पर एतराज़ नहीं होगा। इसी सादगी से माहिर को देख रही थी। माही ने बस सर को खम दिया और कोट का बटन खोलते हुए बैठा। इसका परफ्यूम तेज़ था, कालापन, नोट वुडी था, या शायद कुछ ओरिएंटल सा। वो फैसला न कर सकी। इस आदमी के पास से हर दफ़ा मुफ्ती खुशबू आती थी। थैंक्स। सुंबल ख्वामख्वाह बोली। फिर एहसास हुआ कि सिर्फ वही खड़ी है तो जल्दी से बैठी। आपका जिक्र सुना था। अच्छा, वो आज मुलाकात भी होगी। वो फीका सा मुस्कुराई और ऐसे बैठी थी कि इन दोनों के 90 के ज़ावी पे थी। उसने कितना सुना था, बस खड़ूस न सुना। कैफ़े के बाहर नारंगी छपे तले रखी इस मेज़ पर चंद लम्हे खामोशी छाई रही। इस दौरान माहिर कुर्सी पर बैठ गया और एक सरसरी निगाह में इस लड़की का जायज़ा ले लिया। इसके बाल, कपड़े, बैग की हालत, फ़ोन का मॉडल, नगा जूतों तक गई। स्टूडेंट, फ्रीलांसर, बिना वर्क वीज़े के काम कर रही थी और माला ने इसे सिर्फ इसलिए बुलाया था ताकि मैं इसको फिर से बीरबल के लिए मुर्द इल्ज़ाम ना ठहरा सकूं। स्मार्ट। नाइस टू मीट यू सुंबल। बज़ाहिर वो हल्का सा मुस्कुराया। आप कुछ लेंगे? सुंबल अभी तक नर्वस थी। टांग पर टांग जमाए बैठे शख्स की एक गहरी नज़र और मुस्कुराहट से उसे लगा कि वो इसके अंदर बाहर देख चुके हैं। मोहब्बत सा कहकर गर्दन मोड़ी। वो वहाँ था या नहीं वो समझ नहीं सकी। फिर कोट की जेब में हाथ डाला, एक लिफाफा निकाल के माला के सामने रखा, फिर बिना कुछ कहे उठ गया। अब वह कैफ़े के अंदर जा रहा था, यानी ये यहाँ था। माहिर फ्रीद ग्लास डोर खोल के अंदर चला गया तो वो फ़ौरन उसकी तरफ मुड़ी। ये है वो खड़ूस आदमी। आंखें फैलाई दबा दबा से चलाई। माला ने हूँ कहकर कागज़ खोले। वो इसे कोरियर भी कर सकता था, एक दस्तखत ही तो था। इसने चौथी कुर्सी पर सुंबल के हेलमेट के साथ रखे बैग में हाथ डाला। पेन कहाँ रखा था? क्या ये सिंगल है? सुंबल दिलचस्पी से ग्लास वॉल के पार खड़े माहिर को देख रही थी, जो काउंटर पर झुका बारिस्ता से कुछ कह रहा था। नहीं, शादी होने वाली है। सुंबल के चेहरे पर बदमज़गी फैली, फिर दोबारा से तजस्सुस जगा। वैसे ये कौन सा वाला मीर है, ओल्ड मनी या सेल्फ मेड? एक ज़माने में
میرا ڈرائیور ہوتا تھا، خود سوچ لے۔ سنبل نے پہلے مالا کو دیکھا جو کاغذات کو دیکھ رہی تھی، پھر سڑک کے کنارے کھڑے سیاہ کار کو، پھر ہنس کے سر جھٹک دیا۔ مالا مذاق بھی سنجیدگی سے کر لیتی تھی۔ کیا اس درخواست کے بعد وہ کام شروع کریں گے؟ جب تک وہ اپنا کپ لیے واپس آیا وہ قلم ڈھونڈ کے دستخط کر چکی تھی۔ ہاں، ماہر نے کپ کا ڈھکن اتار کے میز پر رکھا جہاں گہرے روسٹ شدہ کافی بینز کی مہک ابھری ہوئی تھی۔ وہاں چند قطرے میز پوش کو بھگو گئے۔ اب وہ شکردار سے کیوبس نکال کر کافی میں ڈال رہا تھا۔ 1 2 3 مالا کی نگاہیں کیوب سے ہوتی ہوئی ہیلمٹ کے ساتھ رکھے بیگ پر گئی جس کا منہ کھلا تھا، البتہ ماہر کی نگاہ بھی وہاں نہیں پڑی تھی۔ او نو! اس نے تیزی سے بیگ اٹھایا اور قدموں کے ساتھ رکھ لیا۔ ماہر نے چونک کے بیگ کو دیکھا، پھر ایک نظر اسے، لیکن وہ اب کاغذات کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے وہ کمفرٹ اسٹور نہیں دیکھا ہوگا یقیناً۔ اللہ کرے! وہ کچھ نہیں بولا، کافی میں شکر مکس کرتا رہا۔ اس نے بیگ کیوں نیچے رکھا؟ وہ کچھ چھپا رہی تھی، مگر کیا؟ کیا بدر مل جائے گا؟ سنبل کھنکاری اور مسکرا بھی رہی تھی، بس اس نے خڑوس کا لفظ نہ سنا اور باقی خیر تھی۔ دیکھتے ہیں، وہ ٹانگ پر ٹانگ جمائے کپ ہونٹوں سے لگا رہا تھا۔ ایک تناؤ بھری خاموشی اس نارنجی میز پر چھا گئی، ورنہ آس پاس بہت شور تھا۔ ایک آدمی مالٹے کی ریڑھی دھکیلتا ہوا اس طرف آ رہا تھا۔ نارنجی گیندیں مینار کی صورت کھڑی تھی، پکے رسیلے مالٹے جن کی خوشبو ماہر کی کافی کی مہک میں شامل ہو گئی تھی۔ اب مزید کیا کرنا ہے مجھے؟ مالا غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ اگر وہ کچھ اور کہنا چاہتا تھا تو کہہ دے یا پھر جائے۔ بیٹھا کافی کیوں پی رہا تھا؟ درخواست میں کسی چیز کا اضافہ کرنا ہے تو بتا دو۔ مالٹے کی ریڑھی کو دیکھ رہا تھا جو قریب آ رہی تھی۔ اسے سنبل کو بلانے کی کیا ضرورت تھی؟ کس قسم کا اضافہ اس کے ماتھے پہ بل پڑے؟ کیا وہ سنبل کی وجہ سے غیر آرامدہ تھا؟ مگر مالا نے اسے یہ نہیں بلایا تھا، کام بہت تھا، وہ خود ہی آگئی تھی۔ یعنی پائے نے شانش کر اسے ناکام لائی۔ اگر تم نے پلیز سے کوئی بات چھپائی ہے تو بتا دو۔ اس کی آنکھوں میں طنز کی جھلک تھی۔ کشمالہ مبین کی پیشانی سلوٹ زدہ۔ باتیں چھپانا میرا شیوا نہیں ہے، جو جانتی تھی بتا دی۔ اگر یہ چاہتے ہو کہ زیاد کو نامزد کروں تو کاٹن کینڈی مین، آپ نے اس کے بارے میں بتایا پولیس کو؟ وہ جو برہمی سے کہی تھی، سنبل کی بات پر رک گئی۔ ماہر نے گردن پوری سنبل کی جانب موڑی۔ کاٹن کینڈی مین؟ باری باری دونوں کو دیکھا۔ ہاں نا، میں وہیں تھی گلاتا ٹاور کے قریب جب وہ کاٹن کینڈی مین آیا تھا۔ سنبل رکی، مالا کو دیکھا، ابرو اٹھایا۔ کیا یہ نہیں بتانا تھا؟ کون کاٹن کینڈی مین؟ ماہر نے کپ نیچے رکھا۔ شاید یہ اتنی اہم بات نہیں ہے، شاید میرا وہم ہو۔ مالا کی آواز ہلکی تھی۔ کون کاٹن کینڈی مین؟ وہ ابرو اٹھائے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ کشمالہ نے پہلو بدلا، پھر گہری سانس لی۔ ہم گلاتا کے پاس شوٹ کر رہے تھے آج سے کوئی 3 4 ماہ پہلے۔ وہ چند منٹ کے لیے نظروں سے غائب ہوا تھا، پھر مل گیا۔ میں بتاتی ہوں۔ وہ رک رک کے بتائی تھی۔ جب سنبل نے بے چینی سے بات اچک لی، مالا نے گود میں رکھی مٹھی بھینچی۔ ہم شوٹ کر رہے تھے، وہ ماہر کی طرف پوری گھوم کی قدرے جوش سے بتانے لگی۔ وہ ان لوگوں میں سے تھی جو خاندان کی گیدرنگز میں سب سے زیادہ لطیفے اور قصے سناتے ہیں۔ الگ صبح کا شوٹ تھا۔ دولہا دلہن ایک دوسرے سے ناراض لگتے تھے۔ خیر اکثر ایسے ہی ہوتے ہیں، شادی تب کرتے ہیں جب ایک دوسرے سے بور ہو چکے ہوتے ہیں۔ اچھا خیر، بدر ہمارے ساتھ ہی تھا، تمہارا بیٹا شوٹ پہ تمہارے ساتھ تھا؟ ماہر نے دونوں پر اٹھائے۔ استحصال اس بات میں لایا۔ پیچھے مٹھی مزید سخت کر لی، ناخن ہتھیلی میں کھپ کے۔ کیا وہ اس کی ممتا کو جج کر رہا تھا؟ ہاں نا، بدر ہمیشہ ساتھ ہوتا ہے۔ سو پھر یہ ہوا کہ وہ اچانک گم ہو گیا۔ ہم نے اسے آگے پیچھے بہت ڈھونڈا، کچھ دیر بعد وہ مل گیا، لیکن اس کے ہاتھ میں کاٹن کینڈی تھی۔ اسے کسی کاٹن کینڈی مین نے دی تھی۔ کشمالہ مبین نے بہت ضبط سے سنبل کے نیم رخ کو دیکھا۔ وہ ماہر کی طرف گھومی، تیز تیز بول رہی تھی۔ دائیں جانب کیفے کی شیشے کی دیوار میں سے ایک دوسری سنبل ایک دوسرے ماہر کو وہی سب بتاتی دکھائی دے رہی تھی۔ ٹھہرو ٹھہرو! ماہر نے ہاتھ اٹھا کے اسے روکا۔ انگلی میں پہلی انگوٹھی دیکھی۔ تمہیں کیسے معلوم کہ وہ کاٹن کینڈی مین تھا؟ وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ مالا نے تھوک نکلا ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ کیا پوچھے گا، اسی لیے وہ اسے یہ بات نہیں بتانا چاہتی تھی۔ ادھر سنبل نے پورے وثوق سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں نا، وہ کوئی جاننے والا نہیں تھا۔ میں نے بدر سے پوچھا تھا کہ کیا وہ کوئی کاٹن کینڈی مین تھا۔ اس پہ بدر نے سنبل کی زبان کو ایک دم بریک لگی، جیسے ٹھوکر کھا کر گر گئی ہو۔ پھر سنبل نے بے اختیار مالا کو دیکھا جس کی رنگت قدرے پھیکی تھی۔ او نو! چند لمحے نارنجی میز پر خاموشی چھا گئی۔ پھر تم نے کشمالہ کے بیٹے سے پوچھا تھا تو اس نے کیا کہا؟ ماہر نے سنبل کو غور سے دیکھتے ہوئے ہاتھ گھمایا۔ آگے بتاؤ۔ سنبل پیچھے ہی تھوک نکلا، پہلے مالا کو دیکھا اور پھر ماہر کو۔ میں نے پوچھا وہ کاٹن کینڈی مین تھا تو اس نے سر ہلایا۔ صرف سر ہلایا یا کچھ کہا؟ سر ہلانے کا یہی مطلب ہے نا؟ سنبل نے خوش لبوں پہ زبان پھیری۔ نہیں، مگر اس نے کچھ تو کہا ہوگا کہ کاٹن کینڈی دینے والا کون تھا؟ مرد تھا، عورت تھی؟ وہ 3.5 سال کا بچہ ہے، اپنی بات سمجھا سکتا ہوگا۔ نہیں، اجنبی سے کشمالہ کو دیکھا، اس کی رنگت زرد ہو رہی تھی۔
وہ کاٹن کینڈی کھا رہا تھا نا، پھر ہم نے نہیں پوچھا۔ سنبل کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیسے اس بات کو کور کرے۔ یعنی ایک اجنبی نے تمہارے بیٹے کو کینڈی دی اور تم نے اسے وہ کھانے دی، اور تم نے اپنے بچے سے اس کا حلیہ تک نہیں پوچھا۔ اس نے ملامتی انداز میں مالا کو دیکھا۔ وہ بالکل خاموش بیٹھی تھی لب پیچھے، اور تم لوگوں نے خود ہی فرض کر لیا کہ وہ کوئی کاٹن کینڈی مین تھا۔ وہ کوئی جاننے والا بھی ہو سکتا ہے، اس کا اغوا کار بھی ہو سکتا ہے۔ تم نے یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی؟ اسے جیسے غصہ آنے لگا۔ مجھے لگا شاید یہ اہم نہیں ہے۔ کشمالا اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی۔ اکثر لوگ گزرتے ہوئے بچوں کو کینڈیز پکڑا دیتے، اتنی بڑی بات نہیں تھی، میں کافی لے لوں؟ اٹھ کے کیفے کی طرف بڑھ گئی۔ شیشے میں سے ایک دوسری مالا میز پر بیٹھے اشخاص کے قریب سے گزرتی دکھائی دی اور دروازہ کھولا اور وہ اندر سے غائب ہو گئی۔ میز پر رکھی اس کی عادت بھی کافی ویسی ہی پڑی تھی۔ نہیں، مگر یہ بات پولیس کو بتانی چاہیے تھی۔ ایک اجنبی انسان ایسے کیسے اکتاہٹ سے کہہ رہا تھا جب بدر بول نہیں سکتا؟ سنبل کی آواز دھیمی تھی، لیکن اس میں ہلکا سا جوش بھی تھا۔ کسی انجان شخص کو ایک بری خبر سنانا اور اس کے تاثرات دینا۔ وہ بولتے بولتے ٹھہر گیا۔ کیا مطلب؟ ناسمجھی سے سنبل کو دیکھا۔ کہا نا نہیں بول سکتا، اس کو آٹزم ہے۔ لیکن سنبل نے بے چین نگاہ شیشے کی دیوار پر ڈالی۔ لیکن مالا نہیں مانتی۔ ان کو لگتا ہے کہ وہ بچہ نارمل ہے، لیکن وہ نارمل نہیں ہے۔ میں اس سے ملی ہوں، وہ کبھی نہیں بولا۔ ماہر اسی طرح ناسمجھی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا مطلب بول نہیں؟ ہو بتا رہی ہو نا، وہ آٹسٹک ہے۔ سنبل نے ضد ہو کر آواز سرگوشی میں بدلی۔ بار بار گلاس ڈور کو بھی دیکھتی۔ مالا کاؤنٹر سے کافی لیے پلٹ رہی تھی۔ کچھ بچے نہیں بول سکتے نا، جیسے کچھ بچے دیکھ نہیں سکتے، یعنی اندھے؟ تمام اس نے تیزی سے ہاتھ اٹھائے۔ کن پٹی کی رگیں تھم گئی۔ سنبل اب پیچھے ہو کے بیٹھی۔ مالا اب دروازہ کھول کے اس کی طرف آ رہی تھی۔ وہ جب تک گرم کپ لیے میز تک واپس پہنچی تو سنبل کنیا میز پر جمائے سادگی سے مسکرا رہی تھی، اور ماہر اس کا چہرہ بے تاثر تھا کہ ایک ہاتھ ٹائی کی نٹ ڈھیلی کر رہا تھا۔ اسے دیکھ کر ماہر نے نگاہ اپنی کافی پہ جما لی۔ تم؟ وہ کھنکھارا۔ اب الفاظ کا نکلنا مشکل تھا۔ مالا نے بغور اسے دیکھا اور پھر سنبل کو۔ وہ اسے بتا چکی تھی۔ تمہیں اپنے بیٹے کو اچھے سے جانتی ہو کیا؟ اس نے پہلے کبھی کاٹن کینڈی مین دیکھے ہیں؟ ہاں، ہم ایک دفعہ سٹی فیئر میں گئے تھے چند ہفتے پہلے۔ وہاں ایک یونیفارم میں کاٹن کینڈی مین تھا۔ ہو سکتا ہے اس آدمی کا بھی ویسا ہی حلیہ ہو سکتا ہے تمہیں وہ تاریخ اور وقت یاد ہے؟ اپنے کپ کو دیکھتے ہوئے ماہر نے پوچھا، اور اس کی جھکی نگاہوں میں کچھ اور بھی دیکھ سکتی تھی، کچھ غیر آرام دہ سا، شکست خوردہ سا۔ اف سنبل! بالکل، ہم اس وقت شوٹ کر رہے تھے۔ تصاویر پر ٹائم سٹیمپ ہے؟ گڈ، ہم ویکینڈ پر اسی جگہ جائیں گے۔ وہ کپ لیے اٹھ کھڑا ہوا، گو کہ اس کا کپ خالی تھا۔ وہ اب اسے نہیں دیکھ رہا تھا، وہ بھی ساتھ ہی کھڑی ہوئی۔ کیا وہ صرف پیپر سائن کروانے آیا تھا، یا وہ کچھ اور بھی کہنا چاہتا تھا؟ بس، یا کچھ اور؟ اس نے سادگی سے پوچھا تھا۔ وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ماہر کی نگاہ اٹھی۔ چند لمحے وہ اسے دیکھتا رہا، پھر سر کو نفی میں جنبش دی۔ بیربل سے رابطہ ہو تو مجھے بتانا۔ مالا کی پیشانی کی سلوٹیں ڈھیلی ہو گئی۔ اس بات میں سرل ہے، وہ صرف کاغذات سائن کروانے نہیں آیا تھا، وہ بیربل کے بارے میں بات کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ پریشان تھا۔ وہ پلٹ کے کار کی طرف جا رہا تھا۔ سنبل بیٹھے بیٹھے دلچسپی سے اسے جاتے دیکھ رہی تھی۔ آپ اس بندے کو کیسے جانتی ہیں؟ ڈرائیور تھا میرا۔ سنبل نے اب کے بدمزہ ہو کے اسے دیکھا۔ آف کورس ڈرائیور! آنکھیں گھما کے بڑھائی۔ جب وہ بیٹھ گئی، وہ اپنی آئی پیڈ دوبارہ روشن کر لیا تو سنبل کھنکھاری۔ ہی لائکس یو! مالا نے رک کے سی سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ اس وقت وہ سب سے زیادہ مجھے ناپسند کرتے، تم نہیں جانتی۔ سنبل نے ترکوں کے انداز میں تھوڑی اوپر اٹھائی، پھر ہاتھ چلا کے لیپ ٹاپ اسکرین کھول دی، جیسے اسے سمجھانا فضول ہو۔